गुड मॉर्निंग बच्चों। हम लोग रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं आज से। आपको पता है कि आपको जो सिलेबस सेंड किया गया वो 1 से लेकर के 12 के बीच सवालात आएंगे। तो ज़्यादातर जो सवालात होंगे वो चैप्टर नंबर 6 से 12 के बीच होंगे, क्योंकि वो PT1 में हमने 1 से 5 तक जो चैप्टर उससे पूछे थे। लेकिन 8-10 क्वेश्चन होंगे जो आपके चैप्टर नंबर 1-2 से हो सकते हैं। लेकिन बाकी जो सवालात होंगे ये मैंने कोशिश किया है कि हाफ ईयरली का जो पढ़ाई हुई है 6 से 12 के बीच पूछे जाए। तो आज मैं सबसे पहले रिवीजन करवा रहा हूँ चैप्टर नंबर 6 का। कह रहे हैं कि इस कहानी में मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग ने साइक्लोन की मंजर कशी की है। साइक्लोन हम पूछ सकते हैं साइक्लोन क्या है। साइक्लोन आंधी है, तूफ़ान है, पानी है, मौसम है, क्या है। इस तरह के ऑप्शन हो सकते हैं। तो कहानी के बीच से भी सवालात पूछे जाएंगे और कहानी के बाद जो चैप्टर में जो एक्सरसाइज होते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप्स के, उससे भी सवालात होंगे। डेक मुसाफिरों से भरा हुआ था। लोग तफरीह और तमाशे में मसरूफ़ थे। तफरीह कहते हैं चलने को, घूमने को, चहलकदमी करने को। मसरूफ़ मतलब बिज़ी थे, मशगूल थे। उसी दौरान साइक्लोन की ख़बर ने सबको हवास बाख्ता कर दिया। ख़बर की जमा अखबार। सब परेशान हो गए, हक्का बक्का रह गए। लोगों ने ख़ुद को कमरे में मुक़य्यद कर लिया। कमरे में लोगों ने अपने आप को क़ैद कर लिया, बंद कर लिया। लेकिन मिस्टर मूलर एक शख्स है, डेक पर ही छूट गए। ऐसे आलम में मुसन्निफ़ ने जान पर खेल कर मिस्टर मूलर की जान बचाई। इसी कहानी को इसमें बयान किया गया है। कहते हैं दोपहर का खाना खाकर ज़रा लेटा, कोई 3 बजे डेक पर आया। उस वक्त सारे का सारा डेक मुसाफिरों से भरा हुआ था। मौसम बदल गया था। जन्नत की हवाएं चल रही थी। हवाएं, ये हवा की जमा है। आसमान पर कुछ ऐसी रौनक थी कि बयान नहीं हो सकती। समंदर बिल्कुल साकित, साकित मतलब रुका हुआ। मछलियों की कतारें, कतार की जमा है कतारें, जहाज़ के साथ साथ दौड़ रही थी। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि सफ़ेद मछलियों के झुंड ने जहाज़ को घेर लिया। ये मछलियाँ पानी से बाहर निकल कर जुस्त करती और बहुत दूर तक हवा में उड़ती चली जाती। बहुत सी इसी उड़ान में डेक पर आकर गिरी। मुसाफिर तो उस खेल से तमाशे में लगे हुए थे और तमाम मल्लाह, मल्लाह मतलब मछली मारने वाले को कहते हैं। हम पूछ सकते हैं कि मल्लाह किसे कहते हैं। 4 ऑप्शन दे सकते हैं इसका। कप्तान जो अपने कमरे में घुसा तो फिर उसकी शक्ल ना दिखाई दी। हाँ, बराबर उसके अहकाम चले आते थे। हुक्म की जमा अहकाम। मिस्तौल की चोटी पर से एक मल्लाह दूरबीन लगाए मशरिक की तरफ बराबर देख रहा था। मशरिक किसे कहते हैं? मशरिक का मतलब होता है पूरब। और झुंडियों के ज़रिए कुछ पैगाम पहुंचाना। झंडियों के ज़रिए झंडा लगा होता है। इतने में चारों तरफ का समा बदल गया। समा कहते हैं मंजर को। मछलियों ने समंदर में गौता लगाया, तैरना शुरू किया। आसमान का रंग कुछ स्याही माइल हो गया, कुछ काला हो गया। हवा में कुछ तेज़ी आई और मशरिक़ की तरफ से कुछ ऐसी गड़गड़ाहट सुनाई दी जैसे ज़लज़ले के वक्त सुनाई देती है। उस आवाज़ का आना था कि तमाम जहाज़ पर गड़बड़ मच गई। हम लोगों की समझ में तो कुछ खाक न आया। हम मल्लाह पेचकश लेकर दौड़े और जहाज़ के कमरों में जितनी खिड़कियां थी, खिड़की की जमा है खिड़कियां, वो सब पेचों से कस दी। चीनी का सामान संदूकों में भर दिया और सारे मुसाफिरों को हुक्म दिया गया कि फ़ौरन डेक से चले जाएं। कमरों में जाकर दरवाजे बंद कर लें और जब तक इजाज़त न हो कोई बाहर निकलने का इरादा न करे। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि साइक्लोन यानी तूफ़ान आने वाला है। यानी आंधी तूफ़ान, साइक्लोन का माना यहाँ पे समझ में आ गया, तूफ़ान को कहते हैं। यहाँ ये इंतज़ाम हो रहा था कि मशरिक़ की तरफ से यानी पूरब की तरफ से मालूम हुआ कि आसमान पर एक अजदहा चला आता है। उसका सर तो आसमान में है और दुम जो है समंदर को लगी हुई। रफ्तार ऐसी तेज़ थी कि मेल ट्रेन की भी क्या होगी भला। ऐसी हालत में अकेले कमरों में कोई क्या जाता। सब के सब खाने के कमरे में ठुस गए। अभी कमरे में घुसकर दम न लिया था यानी सांस न लिया था कि तूफ़ान का पहला थपेरा जहाज़ को लगा और फ़र्श एक तरफ से इतना ऊंचा हो गया। फ़र्श मतलब जो निचला हिस्सा था उसका। हम सब के सब मुसाफिर एक दूसरे पर जा पड़े। अभी पूरी तरह संभले भी न थे कि दूसरी तरफ का फ़र्श एकदम ऊंचा हो गया। सब कमरे के एक पहलू से दूसरे पहलू में जा गिरे। शीशों में से देखा तो दिल लड़स गया यानी दिल दहल गया, डर गया। समंदर की लहरें जहाज़ के डेक पर इस ज़ोर से आती थी कि किसी चीज़ का ठहरना मुश्किल था। समंदर का पानी जो बिल्कुल नीला था अब झागों से सफ़ेद हो गया था। तो अब हम इससे सवालात पूछ सकते हैं कि समंदर का पानी कैसा था। जहाज़ की ये हालत थी कि बाज़ दफ़ा लट्टू की तरह
چکرا جاتا تھا، اور ہم لوگوں کی تو کمرے میں یہ حالت تھی کہ گویا کسی نے پیالے میں جامنیں ہلا دی۔ مسافروں کی یہ حالت تھی کہ کوئی ہے کہ گھٹنے ٹیکے ہاتھ جوڑے دعا میں مشغول ہے، کوئی سینے پر سلیب کا نشان بنا رہا ہے، کوئی تسبیح نکال کر کھٹاکھٹ دانے چلا رہا ہے، کوئی آنکھیں بند کیے کچھ بربڑا رہا ہے۔ یعنی یہ کہانی اس طرح سے آگے بڑھتا ہے کہ مسٹر مولر رہتے ہیں، ایک طوفان آتا ہے جس کی وجہ سے پورے اس کو نقصان کر دیتا ہے جہاز کو، سارے لوگ کمرے میں چھپ جاتے ہیں، لیکن مسٹر مولر اس میں پھنس جاتے ہیں۔ تو جو کہانی نگار ہے مرزا فرحت اللہ بیگ، اس کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسے بہت محنت سے، لوگ ساتھ نہیں دیتے ہیں، اکیلے اپنے دم پہ، اپنی طاقت پہ، ہمت سے اس کو بچا لاتے ہیں۔ یہ کہانی آگے بڑھتی ہے تو کہتے ہیں کہ اب جو دیکھا تو واقعی میری رائے صحیح تھی کہ یہ مسٹر مولر ہی تھے جو اس پہ لٹکے ہوئے تھے، باہر چھوٹے ہوئے تھے، جن کو موت کے منہ سے گھسیٹ کر لایا تھا۔ مسافروں میں 2-3 ڈاکٹر بھی تھے، انہوں نے مسٹر مولر کو ہوش میں لانے کی کوشش شروع کی، ہاتھ پاؤں موڑے توڑے، تلوے اور ہتھیلیاں سہلائیں۔ اس وقت انہوں نے ذرا حرکت کی، میری حالت خود ناگفتہ بھی تھی، یعنی میں کچھ کہنے کے لائق نہیں تھا، میں کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ جوڑ جوڑ میں درد تھا، یعنی ہر حصے میں جسم کے ہر اعضاء میں درد ہو رہا تھا، سر چکرا رہا تھا، ایک دفعہ ہی ایسا چکر آیا کہ خود بے ہوش ہو گیا۔ اس کے بعد مجھے خبر نہیں کہ کیا گزری۔ ہاں، تھوڑی دیر کے بعد جو آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہوں کہ کمبل اوڑھے ایک کوچ پر لیٹا ہوں۔ طوفان کی وہی حالت ہے، جس طرح جیسا سچویشن طوفان کا تھا وہ اسی طرح سے تھا۔ مسٹر مولر گردن ڈالے سامنے کی کرسی پر بیٹھے ہیں، یعنی اپنے گردن کو جھکائے ہوئے چیئر پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ لوگ اسی طرح یاد الہی، مطلب لوگ جو ہے اپنے خدا کو یاد کر رہے تھے اور اسی یاد کرنے میں مشغول تھے۔ ایک ڈاکٹر میرے پہلو میں بیٹھے نبض دیکھ رہے تھے۔ میں اٹھ بیٹھا اور ڈاکٹر سے مسٹر مولر کے متعلق دریافت کیا، پوچھا کہ انہوں نے کہا کہ اب خاطر جمع رکھیے، وہ زندہ ہیں، تھوڑی دیر میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس طرح سے یہ کہانی جو ختم ہوتی ہے، لاسٹ میں جب طوفان رکتا ہے، کپتان نے جب سنا کہ طوفان کے وقت دروازہ کھولا گیا تھا تو اس نے بڑا غل مچایا، شور مچایا، مگر جب واقعہ سنا تو سیدھا میرے پاس آیا، یعنی مرزا فرحت اللہ بیگ کے پاس آیا، میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور کہا، مسٹر آپ نے بڑی جواں مردی کا کام ہے۔ جواں مردی مطلب ہمت، مگر یہ بھی معلوم ہے کہ آپ نے ایک شخص کی جان بچانے کے لیے سارے مسافروں کی جانیں معرض خطرہ میں ڈال دی، مطلب سب کو خطرے میں ڈال دی۔ اگر طوفان کا رخ خدا نخواستہ بجائے مشرق، مغرب، شمال، جنوب کی طرف ہوتا، یا اس وقت جہاز چکر کھا جاتا تو نہ صرف سارے مسافروں کا خاتمہ تھا بلکہ کمروں میں پانی بھر کر شاید جہاز کا سنبھلنا بھی مشکل ہو جاتا۔ خیر، جو ہوا سو ہوا۔ آپ کی اس جرأت پر میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، اور میں کیا، ساری دنیا آپ کی اس دلیری اور ہمت کی قدر کرے گی۔ اب بچوں دیکھیے، آپ اس کے جو الفاظ و معنی ہیں اس کو بھی یاد کرنا، کیونکہ اس سے بھی سوالات ہم پوچھ سکتے ہیں۔ سائیکلون کسے کہتے ہیں، ساکن کا مطلب کیا ہوتا ہے، تو اس طرح سے آپ کو یاد کرنا ہے اور پڑھنا ہے۔ ناگفتہ بھی کا معنی کیا ہے، بہت نازک حالت میں جسے بیان نہ کیا جا سکے۔ ستیہ ناش کسے کہتے ہیں، برباد کو کہتے ہیں۔ معرض خطرہ کہتے ہیں جان کو خطرہ میں ڈالنا۔ ڈیگ کسے کہتے ہیں، جست لگانا میں چھلانگ لگانا۔ غوطہ کہتے ہیں ڈبکی کو۔ کٹہرا لوہے یا لکڑی کا جنگلہ۔ لاچار مجبور۔ خاطر جمع تسکین، تسلی۔ جواں مردی بہادری کو کہتے ہیں، ہمت کو۔ جرأت مطلب ہمت۔ اب اس سے دیکھیے، آپ غور کیجئے کہ درج ذیل سوالات کے صحیح جوابات پر صحیح کا نشان لگائیں۔ اسی طرح سے آپ سے سوالات پوچھے جائیں گے کہ طوفان آنے سے قبل کون پریشان تھے، تو ملاح پریشان تھے۔ طوفان کے دوران سمندر کا پانی کیسا ہو گیا، تو سفید ہو گیا۔ طوفان آنے کے بعد کون کمرے میں موجود نہیں تھا، تو مسٹر مولر۔ کپتان نے کسے مبارکباد دی، تو مسٹر مولر کو یا کہانی نگار کو، تو کہانی نگار کو مبارکباد دی، یہ غلط ٹک لگا ہوا ہے۔